मोस्टली ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो पंजाब असेंबली तहलील की थी उसके बाद क्या ये आप लोगों ने क्या सोचा था, क्या होगा, मतलब कंसेंसस के साथ एक कैंडिडेट आ जाएगा? ये भी कहा जाता है कि यू डिडंट थिंक दिस थ्रू, कि ये भी हो सकता है कि एक ऐसा इंटरिम सीएम लग जाए जो जिसका प्रोफाइल ऐसा हो, तो ये आपने सोचा नहीं था? इम्कानात में से एक ये इम्कान भी होगा? मारिया, पहली बात तो ये है कि हमारा पहले दिन से हमारा जो मुतालबा था वो शफाफ फौरी इंतखाबात का था, और वो है। हमने दयानतदारी से कोशिश की कि एक निज़ाम सेटअप ऐसा बने जिस पर लोगों को एतमाद हो, और हमारी नीयत का मुजाहरा आपने देख लिया कि खैबर पख्तूनख्वा में हमारी एक सख्त, आपको पता है कि सियासी कशीदगी चली आती है जेयूआई के साथ, लेकिन जब उनकी तरफ से एक नाम तजवीज किया गया जो हमने समझा कि वाकईतन एक सही नाम उन्हें दिया है, आजम खान साहब एक अच्छी शोहरत वाले आदमी है, तो हमने सिर्फ इस वजह से नहीं कि उन्होंने नाम दिया है हम रुकावट बने, हमने उसे कबूल किया और आपने देखा एक कंसेंसस हो गया। यही हमारी नीयत और कोशिश थी पंजाब के बारे में। हमने वो नाम दिए नेक नियति से जो हमारी दानिश में नून लीग को काबिल कबूल होंगे। मिसाल के तौर पर खोसा साहब का नाम दिया, दयानतदार आदमी है और तजर्बाकार आदमी है। लेकिन उन्होंने खुद माजरत कर ली, आपने पहले नाम देने से पहले उन्हें खुद फोन करके नहीं पूछा कि आप इंटरेस्टेड भी हैं कि नहीं? कोई बात नहीं, लेकिन अच्छा आदमी चाहिए, हमें एक अच्छा आदमी चाहिए था, और हमने उनको रिक्वेस्ट करनी थी कि वो एक अच्छे आदमी है, तजर्बाकार आदमी है, और वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे नवाज शरीफ साहब के। हमने नाम दिया सुखेरा साहब का। सुखेरा साहब इस वक्त भी कैबिनेट सेक्रेटरी हैं प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ। हमने नाम दिया चीमा साहब का। चीमा साहब चीफ सेक्रेटरी रहे पंजाब के शहबाज शरीफ के साथ, यानी कि इनके साथ उनकी जान पहचान है, उनका एतमाद हासिल था, तो वो ऐसे अहम ओहदों पे रहे। आइडिया ये था कंसेंसस हो और एक शफाफ इलेक्शन हो सके। अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जिसका इंतखाब किया है, पहले तो पूरी आप देखें बाजार में यह अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि फैसला पहले ही हो चुका है, अभी इलेक्शन कमीशन के पास बात पहुंची नहीं थी, पार्लिमानी कमेटी का अभी इजलास खत्म नहीं हुआ था, तो आपने कहा, वाला साहब की गुफ्तगू आपने सुन ली, दीगर लोगों की गुफ्तगू आपने सुन ली कि फैसला हो चुका है। जब आप एक मुतनाज़ा फैसला करेंगे हमारी राय में, जिस पर एक बहुत बड़े तबके को एतमाद नहीं है, तो आपने एक मुतनाज़ा इलेक्शन का बीज बो दिया है। इससे आपने सियासी अदम इस्तेकाम की एक नई चाल चली है। इरादा आपका शफाफ इलेक्शन नहीं है। लेकिन शाह साहब, ये तो बात अभी ऑब्वियसली अगर एक सियासी जमात को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है, पंजाब की आपकी अपनी असेंबली, आपने वो तहलील की, अब ऐसा केयर टेकर सीएम आया है जो कि आपके नजदीक पीटीआई का दोस्त नहीं है, पीटीआई का जिसे कहते हैं के बारे में उनके जो ताल्लुकात। सर, तो अभी प्रैक्टिकली सर ये कि पंजाब के अंदर एक ऐसा इंटरिम सेटअप है, यानी आपने अपनी असेंबली तहलील करके बिल्कुल ये सारे मामलात दे दिए पॉलिटिकली अपने मुखालिफिन को कि भाई वो पंजाब। देखिए बात ये नहीं है, हमें दोस्त नहीं चाहिए, हमें एक ऐसी क्रेडिबल शख्सियत चाहिए जो शफाफ इलेक्शन कराने की सलाहियत अहलियत रखती हो। बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन ने भी अपनी आईनी जिम्मेदारी से आंख चुरा ली है। उनकी आईनी जिम्मेदारी क्या है? फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन। जब इस किस्म की नामजदगी करेंगे तो क्या क्रेडिबल इलेक्शन होगा? कभी नहीं होगा। और ये इन्होंने बहुत बड़ी गफलत की है। मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ये सारे इन्होंने निजाम को दांव पर लगाया है, ये मुनासिब न था। और आप देखें इस पे लोग एहतजाज, और फिर देखें, आप देखें कि उनका बायस देखें, उनका जो चैनल है, आप उसी को उठा के देख लेना। अभी तो कभी ख्वाब ख्याल में नहीं था कि असेंबली तहलील हो रही है। उनके बायसेस देखे, उनके पर्सनल अटैक। शाह साहब, ये बातें तो सारी इट्स आउट देयर सर, लेकिन मसला अब ये है कि पंजाब के अंदर वो केयर टेकर सीएम है, आप इसको चैलेंज करना चाहते हैं, लेकिन कानूनी तौर पे आई डोंट नो कितनी आपको उसमें फैसिलिटेशन होगी। अब सारी पोस्टिंग्स, वहां पे जो सारे पुलिस के अंदर तबादले, ये सब कुछ सर उन्होंने करना है इलेक्शन से पहले। देखिए कर ले,
یہ اپنی من پسند اگر پوسٹنگ اور وہ کریں گے اور اپنے پروردہ لوگ لے کر آئیں گے، متنازع لوگ لے کر آئیں گے، کیا کریں گے؟ پرچے کروائیں گے، جھوٹے کریں گے، دھاندلی کا حصہ بنیں گے. اس سے پاکستان کی خدمت ہوگی، اس سے نظام درست ہوگا، اس سے معیشت کو ہم استحکام دے سکیں گے؟ ہرگز نہیں. دیکھیے یہ وہ حربے ہیں جو ماضی میں استعمال ہو چکے ہیں، ناکام ہو چکے ہیں. ہم ماضی کی غلطیوں سے کیوں نہیں سیکھ رہے؟ ہم پھر ملک کو اسی بند گلی میں دھکیل رہے ہیں جس سے ہم نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان کو آج جو چیلنجز ہیں وہ ایگزسٹینشل چیلنجز ہیں. آج دیکھیں کیا ہوا، پورے ملک میں بجلی نہیں ہے، نظام ہے، آٹا نہیں ہے، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے، صنعتیں بند ہو رہی ہیں، اور یہ سیاسی جوڑ توڑ اور اس میکینکس میں لگے ہوئے ہیں، انجینئرنگ میں لگے ہوئے ہیں. خدا کا خوف کرے، کوئی لوگوں پر رحم کرے. شاہ صاحب آپ کے وکلا کیا کہتے ہیں کہ آپ اس کو جب عدالت میں چیلنج کریں گے تو واٹ آر دا آڈز ان یور فیور؟ کیونکہ یہ ایک پہلی دفعہ ایسا واقعہ ہونے جا رہا ہے، تو وکلا نے آپ کو کیا یہ پاسبل ہے کہ آپ اس کو چیلنج کریں؟ دوسرا یہ کہ کیا پھر دوبارہ اور ڈیلے نہیں ہوگا ایک نئے پروسیس کے تحت جو بھی آگے ایک سیٹ اپ آنا ہے؟ دیکھیے چیلنج کرنے کا تو اپرچونٹی ہے، اور ہم نے ڈسکس کیا ہے. بے نہیں کہہ سکتا کہ فیصلہ کیا ہوگا، لیکن چیلنج کیا جا سکتا ہے. دیکھیے بنیادی کیا ہے، بنیادی چیز آپ بتائیے. ہمارے آئین میں ترمیم کی گئی اور ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا گیا. کیوں کیا گیا؟ کیونکہ ماضی میں لوگ یہ نشاندہی کرتے تھے جی یہ باعث ہے، یہ تو اپنی پسند کی، اپنی جماعت کے لوگ ہیں، اپنی پسند کے لوگ لے کر آئے. تو ماضی کے تجربوں کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کیا گیا ایک ایسا نگران سیٹ اپ آئے جس پر سب کو اعتماد ہو. اب ایک ایسا سیٹ اپ آ گیا جس پر ایک ملک کی بڑی پارٹی کو اعتماد ہی نہیں ہے، ان کا باعث آبویس ہے. تو آپ بتائیے اس الیکشن کی کیا اہمیت ہوگی؟ ابھی الیکشن کا آغاز نہیں ہوا اور الیکشن کو متنازع کر دیا. الیکشن ویسے آپ کو لگتا ہے وقت پہ ہو جائیں گے کہ کیا یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ الیکشن وقت پہ نہ ہو؟ کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں ماریا بیوی ہم یہ اس طرف بڑھتے نہ بڑھتے ان کی الیکشن کروانے کی نیت ہی نہیں ہے. ہمیں اس پہ کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن ہم نے ہر قانونی، ہم نے ہر آئینی راستہ اختیار کیا. ہم نے کوئی غیر قانونی حرکت نہیں کی، ہم نے کوئی وائلنس کی طرف نہیں گئے. ہم نے کہا جا رہا تھا دھرنے پہ آ رہے ہیں، یہ جناب یہ اسلام آباد کا وہ ناختہ بند کر دیں گے، جناب یہ دھرنا دیں گے، یہ وہاں چڑھائی کریں گے، خون خرابہ کہیں نہیں ہوا. ہم نے ایک پولیٹیکل اور آئینی لڑائی لڑی ہے، اور ہم کہہ رہے ہیں اب پاکستان کے لوگوں کو سے کہ دیکھیے آپ کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے، ایک ایجنڈے کے تحت ایک ارینجمنٹ کیا جا رہا ہے. اگر آپ اس کو بے نقاب نہیں کریں گے، اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوں گے تو پھر ملک کو نقصان ہوگا. لیکن شاہ صاحب یہ بھی ہے نا کہ جو آپ کی اپنی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے اس سے تھوڑے سے کنفیوژن بھی آتی ہے. فار ایگزامپل آج آپ لوگ گئے اسمبلی میں، آپ نے 45 استعفے واپس کرنے کی استدعا کی، آپ لوگ واپس اسمبلی کے اندر جانا چاہتے ہیں. اب 20 جنوری سر نہیں جانا چاہتے؟ نہیں سن لیجیے نا. میں دیکھیے ہماری پولیٹیکل اسٹریٹجی بالکل تسلسل سے چل رہی ہے، اور ایک ہے اور وہ ہے فریش الیکشنز. ٹھیک ہے نا جی؟ اس فریش الیکشنز کے لیے ہم نے استعفے دیے. فریش الیکشنز کے لیے ہم نے 2 اسمبلیوں کو تحلیل کیا، اپنی حکومتوں کو قربان کیا. فریش الیکشنز کے ارینجمنٹ کے لیے ہم ایک ڈمی قائد حزب اختلاف کو ریپلیس کرنا چاہ رہے ہیں ود اے جینوئن لیڈر آف دی اپوزیشن. ٹھیک ہے، یہ ہماری کوشش ہے. کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں؟ ان کو خوف تھا، ان کو خطرہ تھا. اس خوف اور خطرے کی بنیاد پر انہوں نے یک لخت ہمارے 35 اور پھر 35 لوگوں کو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کر دیا.